अरे रुको रुको भाई, अगर आपसे सवाल किया जाए कि भाई इस आयत को आप पढ़ चुके हैं तो आप कहेंगे भाई कैसी बात कर रहे हो, ये तो सूरह फातिहा की आयत है, मैं तो हर रोज हर वक्त नमाज के अंदर पढ़ता हूं, ये तो इहदिना सिरातल मुस्तकीम वाली आयत है। लेकिन आपसे सवाल होगा भाई ये जो इहदिना सिरातल मुस्तकीम है, कहीं आप इसको बचपन से लेकर अभी तक गलत तो नहीं पढ़ते आ रहे? आप सवाल करेंगे भाई ऐसा क्यों कह रहे हो? वो कहेगा भाई ये जो इहदिना के अंदर अलिफ है, इस अलिफ को आप क्यों नहीं पढ़ते? आप इहदिना सिरातल मुस्तकीम करके इसको क्यों नहीं पढ़ते? तो आपके पास क्या जवाब होगा? कोई जवाब नहीं होगा। और इसी तरीके से सूरह रहमान की ये जो आयत नंबर 9 है, आपसे पूछा जाएगा ये जो वअकीमुल वज़्न है, आप इस वाव को क्यों छोड़ देते हैं? आप वअकीमुल वज़्न करके इसको क्यों नहीं पढ़ते? तो आपके पास कोई जवाब नहीं होगा। तो इंशाअल्लाह आज की क्लास में हम जानेंगे कि इहदिना के अंदर ये जो अलिफ है इसको हम क्यों छोड़ देते हैं, और वअकीमुल वज़्न के अंदर ये जो वाव है इसको हम क्यों ड्रॉप कर देते हैं। ये तमाम बातें इंशाअल्लाह हम आज की इस क्लास में जानने वाले हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है इज्तिमाए साकिनैन का, और पिछली वाली क्लास में हमने इज्तिमाए साकिनैन की पहली किस्म के बारे में पढ़ा, जिसे इज्तिमाए साकिनैन अला हद्दिही कहा जाता है। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए, और सवाब की नीयत से वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम इज्तिमाए साकिनैन की दूसरी किस्म के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है इज्तिमाए साकिनैन अला गैर हद्दिही। तो आज की क्लास में हम अला गैर हद्दिही के बारे में जानने वाले हैं, यानी अपनी हालत के गैर पर, यानी अपनी हालत पर न रहने वाला, उसे हम अला गैर हद्दिही कहते हैं। लेकिन आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आपने इसका पार्ट 1 देखना पड़ेगा, जो हमने पिछली क्लास में आपको पढ़ाया है, यानी अला हद्दिही आपको देखना पड़ेगा, तब जाके आपको इंशाअल्लाह फायदा होगा। ठीक है, तो अब हम यहां पर अला गैर हद्दिही को आसान तरीके से समझ लेते हैं। ठीक है, हम यहां पर लिखते हैं अला गैर हद्दिही। ठीक है, अगर हम इसकी आसान सी तारीफ बयान करें तो हम यूं लिख सकते हैं अला गैर हद्दिही के माना है अपनी हालत के गैर पर, अपनी हालत के गैर पर। चूंकि अला गैर हद्दिही में बहालत वस्ल, याद रखिएगा बहालत वस्ल, वक्फ नहीं, बहालत वस्ल दोनों साकिन बाकी नहीं रहते। ठीक है, तो हम इसकी तारीफ में यूं लिखेंगे अला गैर हद्दिही के माना है अपनी हालत के गैर पर, अपनी हालत के गैर पर। ठीक है जी, इसको आप साफ साफ अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए। क्योंकि अला गैर हद्दिही में बहालत वस्ल दोनों साकिन बाकी नहीं रहते, तो हम यहां पर लिखेंगे बहालत वस्ल दोनों साकिन बाकी नहीं रहते। अच्छा, हमने यहां पर लिखा बहालत वस्ल, हमने वक्फ नहीं लिखा। इसको समझ लीजिएगा, इस पॉइंट को आपने हाईलाइट करना है ताकि आप फिर इसको आसान तरीके से समझ पाएं। तो इसकी आसान सी तारीफ है, इसको आप अपनी कॉपी पर नोट कर सकते हैं। अला गैर हद्दिही अपनी हालत के गैर पर। ठीक है, क्योंकि अला गैर हद्दिही में बहालत वस्ल दोनों साकिन जो होते हैं ये बाकी नहीं रहते, इसलिए हम इसे अला गैर हद्दिही कहते हैं। क्योंकि जब ये दोनों साकिन बाकी नहीं रहे वसल की सूरत में, तो हम इसे क्या कहेंगे? अला गैर हद्दिही। और अला हद्दिही में बाकी रहते हैं, वहां पर हम अगर देखेंगे दोनों साकिन वहां पर बाकी रहते हैं, लेकिन अला गैर हद्दिही में बाकी नहीं रहते। अब समझ लीजिए इज्तिमाए साकिनैन अला गैर हद्दिही जो है ना, इसकी 2 सूरतें हैं। कितनी? 2 सूरतें हैं, और इन 2 सूरतों को आपने समझना है। कुरान से इंशाल्लाह मिसालें आपको दी जाएंगी, लेकिन आपने हर एक सूरत को नोट करना है, अपनी कॉपी पर इसको साफ साफ लिखना है और अपने जहन में भी इसको रखना है। ठीक है, तो इज्तिमाए साकिनैन अला गैर हद्दिही की 2 सूरतें हैं। सबसे पहली सूरत, इसको आप अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए, वो ये है कि दोनों साकिन एक कलमे में हो, दोनों साकिन एक कलमे में हो। दोनों साकिन कहां हो भाई?
एक कलमे में हो, अलग अलग ना हो, इसको समझना। ये एक टुकड़ा है, दोनों साकिन जो होंगे, यानी साकिन आप समझते हैं ना, यानी सुकून वाले दो, ये कहां हो, एक ही कलमे में हो। और पहला जो साकिन हो, पहला वाला जो साकिन हो, वो ना हरफ मद्दा हो ना हरफ लीन हो। तो हम यहां पर लिखेंगे और पहला साकिन ना हरफ मद्दा हो और ना हरफ लीन हो। अच्छा, हरफ मद्दा और हरफ लीन मैंने आपको पिछली क्लास में समझा लिया। हरफ मद्दा होता है अलिफ, वाव और या, जबकि अलिफ से पहले जबर हो, वाव साकिन से पहले पेश हो, या साकिन से पहले जेर हो। और हरफ लीन होता है वाव साकिन से पहले जबर का होना, या साकिन से पहले जबर का होना। ठीक है, तो इसको आपने ध्यान में रखना है। तो पहली सूरत हमारे पास इज्तिमाए साकिन अला गैर हद्दिही की आती है कि दोनों साकिन एक ही कलमे में हो। अच्छा, अब आप कहेंगे भाई एक ही कलमे में क्यों है? जब हम अला गैर हद्दिही की बात कर रहे हैं तो यहां पर दो साकिन अलग अलग कलमों में होने चाहिए, लेकिन यहां पर ये एक सूरत आपने समझनी है, इसमें क्या चीज हो रही है वो आपको समझना है। क्योंकि अला हद्दिही में आपका पहला वाला साकिन हरफ मद्दा भी होता है, हरफ लीन भी होता है, लेकिन अला गैर हद्दिही में यहां पर पहला साकिन ना आपका हरफ मद्दा होगा ना हरफ लीन होगा, और वहां पर दो साकिन जमा हो रहे होंगे। अब जाहिर सी बात है, पहला वाला जो साकिन होगा वो आपका सुकून असली के साथ होगा और बाद वाला आपका आरजी सुकून के साथ होगा। मिसाल के तौर पर हम यहां पर एक मिसाल आपको दे देते हैं, इसको आप नोट कर लीजिएगा। जैसे कद्र का लफ्ज है, क्या है भाई? कद्र का लफ्ज है। इसी तरीके से फजर का लफ्ज है। ठीक है, हालांकि कुरान में आप कद्र और फजर के रॉ और दोनों रॉ के ऊपर हरकत को देखते हैं। अगर आप कुरान खोलकर देखेंगे, कुरान में आता है सूरह कद्र की पहली आयत, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। जब आप लैलतिल कद्र को पढ़ते हैं तो रॉ के नीचे जेर होती है, लेकिन जब आप वहां पर क्या करते हैं, वक्फ करते हैं, यानी रॉ को आप मौकूफ बना देते हैं, रॉ मौकूफ हो जाता है, तो वो आपका आरजी सुकून, आरजी साकिन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है ना। तो आप पढ़ते हैं लैलतिल कद्र। तो अब आप देखते हैं जब आरजी सुकून इसके ऊपर आ गई तो ये दो साकिन एक ही जगह जमा हो गए। तो ये सूरत हमारे पास आ गई, दोनों साकिन एक कलमे में हो। तो दोनों साकिन जब एक कलमे में आते हैं वक्फ की सूरत में, और पहला साकिन उसमें से ना आपका हरफ मद्दा है ना लीन है, क्योंकि दाल जो है, दाल साकिन ना आपका हरफ लीन है ना आपके हरफ मद्दा है, तो ये दोनों साकिन जो है वक्फ में बाकी रहते हैं। अलबत्ता वसल में क्या होता है, वसल में जो बाद वाला साकिन होता है इसकी नीचे हरकत आती है, ये आपको समझना है। तो मालूम हुआ वक्फ की सूरत में जब आप इस किस्म के अल्फाज देखते हैं तो वहां पर दो साकिन जमा हो जाते हैं, इज्तिमाए साकिनैन होता है। लेकिन जब आप वसल करते हैं, जब आप कंटिन्यू करते हैं तिलावत को, तो आखिर वाला जो साकिन होता है जिसको आपने आरजी सुकून दी थी उसके नीचे या उसके ऊपर कोई हरकत आपको लगानी होती है। जैसे हमारे पास ये आय करीमा मौजूद है, इसको इंशाल्लाह आप देख सकते हैं। हमने ये आयत यहां रखी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। गौर कीजिएगा भाई, देखिए ये है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र। जब आप यहां पर वक्फ करते हैं तो आप कद्र पढ़ते हैं, यानी रॉ को आप आरजी सुकून देकर क्या करते हैं भाई, हाँ, इसको साकिन बना देते हैं। हालांकि जब आप इस आयत को और इस आयत को मिलाकर पढ़ेंगे ना, तो आपने क्या करना पड़ेगा, इस बाद वाले साकिन, बाद वाले हरफ की क्या करनी पड़ेगी, हरकत को पढ़ना पड़ेगा। तो आप पढ़ेंगे इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्रि वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। ठीक है, अब यहां पर जब रुकेंगे तो आरजी सुकून देंगे, अगर नहीं रुकेंगे लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर। हालांकि यहां पर वक्फे मुतलक है तो हम यहां पर रुकते हैं, हम इसको मिलाकर नहीं पढ़ते। हालांकि यहां पर आप देखेंगे लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर। अब आप देखेंगे यहां पर हम नहीं रुकते हैं, तो हम पढ़ते हैं लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ शहर, इस ज़ेर को पढ़ते हैं। अगर हम यहां पर वक्फ करेंगे तो लैलतुल क़द्र, तो हम यहां पर दो साकिन को जमा कर रहे हैं,
वक्फ की सूरत में। वसल की सूरत में क्या होगा? वसल की सूरत में ऐसा नहीं होगा, जो बाद वाली की हरकत होगी उसको पढ़ा जाएगा। इसी तरीके से सूरह फजर के अंदर आप देखते हैं, सूरह फजर के अंदर भी आपको मिलता है वल फज्र, ठीक है, वो आय करीमा भी हमारे पास मौजूद है, उसको आप इंशाल्लाह देख सकते हैं, बात समझ में आ जाएगी। ये देखें, ये हमारे पास सूरह नंबर 89, इसमें आप देखेंगे सूरह फजर, सबसे पहले वल फज्र, फा जीम और रा, हालांकि जीम के ऊपर पहले से ही आपकी सुकून असली है, लेकिन रा जो है ये आपका मकसूर है, जेर के साथ है, लेकिन जब आप यहां पर वक्फ करते हैं तो ये बन जाता है वल फज्र, दोनों को आप साकिन कर देते हैं। जीम तो साकिन है ही, लेकिन रा को आप आरजी सुकून देकर साकिन बना देते हैं वक्फ की सूरत में। लेकिन जब आप वसल करते हैं तो आप पढ़ते हैं वल फज्रि वलयालिन अश्रिन वश्शफ़इ वल वत्र वल्लैलि इज़ा यस्र। जब आप यहां पर रुकते हैं तो यस्र, लेकिन जब नहीं रुकते वल्लैलि इज़ा यस्र हल फी ज़ालिका क़समुल लिज़ी हिज्र, अब यहां पर भी आप रुकते हैं तो आरजी सुकून दे देते हैं। तो ये दोनों साकिन जो है ना वक्फ में बाकी रहते हैं, अलबत्ता वसल में क्या होते हैं? वसल में दूसरे साकिन पर हरकत आ जाती है। तो ये पहली सूरत है, ये बिल्कुल आसान है। उम्मीद करता हूं आपने इज्तिमाए साकिनैन अला गैर हद्दिही की पहली सूरत को समझ लिया होगा। तो ये सारी चीजें आपने समझ ली, इसको मैं मिटा दूं। अब मैं दूसरी सूरत को यहां पर बयान करने वाला हूं। पहली सूरत आपको समझ में आ गई, चलिए भाई, तो हम इसको मिटा देते हैं। अब हम यहां पर दूसरी सूरत के बारे में जानने वाले हैं। दूसरी सूरत क्या है भाई? वो ये है कि दोनों साकिन दो कलमों में हो। अभी क्या था? दोनों साकिन एक कलमे में हो। जो फजर की मिसाल आपने देखी या आपने जो है कदर की मिसाल आपने देखी, उसमें दोनों साकिन एक ही कलमे के अंदर आ रहे हैं। लेकिन दूसरी सूरत में यह होगा कि दोनों साकिन दो कलमों में हो। दोनों साकिन दो कलमों में हो। दोनों साकिन दो कलमों में हो। ये दोनों साकिन ना वक्फ में बाकी रहते हैं और ना वसल में बाकी रहते हैं। तो हम यहां पर लिखेंगे ये दोनों साकिन न वक्फ में बाकी रहते हैं और ना वसल में बाकी रहते हैं। बात को समझना, इसमें कुछ कवायद हैं, कुछ रूल्स हैं, वो आपने समझने हैं। तो हमने दूसरी सूरत यहां पर बयान की, दोनों साकिन दो कलमों में हो। ये दोनों साकिन ना वक्फ में बाकी रहते हैं और ना वसल में बाकी रहते हैं। हालांकि बाद वाला साकिन अगरचे बाकी रहता है, लेकिन पहले वाले साकिन को हम बाज औकात ड्रॉप कर देते हैं, उसको हम गिरा देते हैं। वो आपने समझना है। जब मैंने ये दूसरी सूरत लिखवाई तो इसमें अब आपने दो काम करने हैं, और वो दो काम आपने क्या करना है? सबसे पहला काम आपने करना है कि अगर पहला साकिन हरफ मद्दा है तो उसको गिरा देना है। ठीक, अगर पहला साकिन हरफ मद्दा है तो उसे गिरा देना है। यह काम आपने करना है। ठीक, इस सूरत को जानने के बाद आपने दो काम करने हैं। पहला काम क्या करना है कि अगर पहला वाला साकिन आपका हरफ मद्दा है तो उसे गिरा देना है। मिसाल के तौर पर आप मशहूर एग्जाम्पल पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ठीक है, आप इसको समझ लीजिए। देखिए, आप इहदिना अस्सिरात अगर अलग अलग पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? आप पढ़ेंगे इहदिना अस्सिरात, लेकिन जब आप मिलाएंगे ना तो आप इहदिना के इस अलिफ को ड्रॉप करेंगे। क्या करेंगे? इसको आप गिरा देंगे। क्यों गिराएंगे? क्योंकि यहां पर भी इज्तिमाए साकिनैन हो रहा है अला गैर हद्दिही। क्यों, कैसे हो रहा है? आप इसको समझ लीजिए। देखिए, यहां पर दो साकिन आ रहे हैं अलग अलग कलमों के अंदर। जैसे हमारे पास इहदिना है, इहदिना में ये जो अलिफ है ना, ये आपका साकिन ही है, क्योंकि जब नून के ऊपर पीछे जबर आ गई तो ये आपका अलिफ मद्दा है,
और अलिफ मद्दा आपका वो होता है जिससे पहले जबर हो, तो जाहिर सी बात है जब पहले जबर है तो बाद वाला आपका साकिन ही होगा, क्योंकि साकिन वाला ऐसा हरफ होता है जो अपने माक़बल मुतहर्रिका मोहताज होता है। तो इहदिना में ये जो अलिफ है ये अपने नून जबर का मोहताज है, ठीक है, तभी तो इसको इसके साथ मिलाकर पढ़ा जाता है, तो ये अलिफ आपका साकिन ही है। ठीक, तो एक साकिन आ गया। और फिर आप देखते हैं अलिफ लाम तारीफ को छोड़कर अभी सौद आपका फिर हरूफ शमसी के हरूफ में से है, तो सौद के अंदर एक सौद आपका साकिन है और एक सौद आपका जेर के साथ है। तो जब यहां पर इज्तिमाए साकिनैन हो गया, दो साकिन जमा हो गए, और यही हमारा रूल भी है। ठीक, दोनों साकिन दो कलमों में हो, तो दोनों साकिन दो कलमों में है, तो होगा क्या, ये दोनों साकिन ना वक्फ में बाकी रहते हैं और ना वसल में बाकी रहते हैं। अब सवाल है कि बाद वाला तो यहां पर बाकी रहता है, लेकिन इसमें जो काम हमने करने हैं वो ये है कि अगर पहला साकिन हरफ मद्दा है, क्योंकि हमारा पहला वाला जो साकिन है ना वो आपका हरफ मद्दा है, ये जो अलिफ है ना यहां पर ये आपका हरफ मद्दा है। जब ये आपका हरफ मद्दा होगा तो हमने क्या करना है भाई, तो हम इसको गिरा देंगे, हम इसको ड्रॉप करेंगे, तभी हम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पढ़ते हैं। हम नहीं पढ़ते हैं इहदिनास सिरातल मुस्तकीम, हम इहदिनास नहीं पढ़ते, हम पढ़ते इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यानी इस नून जबर को बराह रास्त इस सौद के साथ मिलाया जाता है। जैसे हमारे पास आय करीमा मौजूद है कुरान से, इंशाअल्लाह आप देख सकते हैं, बात इंशाअल्लाह क्लियर हो जाएगी। ठीक है, जैसे ये है सूरह फातिहा है, आप सबों को याद होगी माशाअल्लाह, तो देख लीजिए। हम पढ़ते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यानी इस नून को हम इस सौद के साथ मिलाते हैं, तो ये जो अलिफ है ये ड्रॉप हो जाता है, ये पढ़ने में नहीं आता। क्यों नहीं आता, क्योंकि पहला साकिन जब हरफ मद्दा है तो हम इसको गिरा देते हैं एज पर इज्तिमाए साकिनैन अला गैर हद्दिही वाला रूल। ठीक है, तो सूरह फातिहा खोल कर देखेंगे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम आएगा। अच्छा, इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल इंशाअल्लाह मैं आपको दूंगा कुरान से। जैसे कुरान में हम देखते हैं, हम पढ़ते हैं तहतिहल अनहार, क्या पढ़ते हैं, तहतिहल अनहार, हम पढ़ते हैं तहतिहल अनहार, तहतिहल अनहार। ठीक, इसमें भी क्या हो रहा है, इसमें भी आप देखेंगे ये जो तहतिहा है ना, इसमें ये जो अलिफ है ये आपका मद्दा है, हरफ मद्दा है ना, तो जब पहला वाला साकिन आपका हरफ मद्दा है तो हम क्या करते हैं, उसे गिरा देते हैं। इसी वजह से हम यहां पर तहतिहाल अनहार नहीं पढ़ते, हम तहतिहल अनहार पढ़ते हैं, इस अलिफ को हम गिरा देते हैं। सूरह बकरा के अंदर आया है ना आयत में 25 के अंदर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा मिन समरतिर रिज़्क़ा क़ालू हाज़ाल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वउतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरा वहुम फ़ीहा ख़ालिदून। ठीक है, जैसे हमारे पास ये आयत करीमा मौजूद है, इसको भी आप देख सकते हैं। ठीक है, ये देखिए हमारे पास सूरह बकरा की आयत करीमा आ गई। हम क्या पढ़ते हैं, जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, यानी हम इस हा को इस लाम साकिन के साथ मिलाते हैं, इसके अंदर ये जो अलिफ है इसको नहीं पढ़ा जाता, इसको ड्रॉप किया जाता है वसल की सूरत में। अच्छा, अब अगर हम इस खाली इस लफ्ज को पढ़ना चाहें तो कैसे पढ़ेंगे, तहतिहा, तो इस अलिफ को पढ़ा जाएगा वक्फ की सूरत में। अब चूंकि हम यहां पर वक्फ नहीं करते, कोई अलामत नहीं है, तो हम पढ़ेंगे तहतिहल अनहार, तो हम यहां पर क्या करेंगे, इस अलिफ को गिरा देंगे। ठीक है, इसी तरीके से ये तो अलिफ मद्दा के हवाले से बात होगी। अच्छा, वाव मद्दा वाली एग्जांपल भी मैं आपको दे देता हूं। ठीक है, फिर या मद्दा वाली भी इंशाल्लाह दूंगा ताकि आप बात को पूरे तरीके से समझ पाएं। सूरह बकरा के अंदर ही एक लफ्ज आता है जैसे क़ालुल आना, क़ालुल आना। चलिए मैं इसको लिख देता हूं, कुरान में है क़ालू, ऐसे क़ालुल आना, ये लफ्ज है कुरान के अंदर। इसमें आप देख सकते हैं जब आप इस आयत को पढ़ेंगे ना, पूरी आयत को, तो आप पढ़ेंगे क़ालुल आना, यानी यहां पर ये जो वाव है ना, वाव साकिन, ये आपका मद्दा है। क्या है भाई, ये आपका मद्दा है, हरफ मद्दा है, वाव मद्दा है ना,
تو جب پہلا ساکن آپ کا حرف مدہ ہے تو ہم اس کو گرا دیتے ہیں. تو جب ہم پڑھتے ہیں نا تو ہم قالول آنا نہیں پڑھتے ہیں, اس واو کو گرا دیتے ہیں. سورہ بقرہ کے اندر آیا ہے قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. قالوا الآن یعنی ہم قالوا الآن پڑھتے ہیں, قالول آنا نہیں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے یہ ہے ہمارے پاس مثال, اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. کیا ہے, دھیان رکھیے. قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن. آپ اس واو کو نہیں پڑھتے, تو یہ پڑھا جاتا ہے قالل, لام اور لام پیش لل, قالوا الآن جئت بالحق. کیوں ایسا ہم کرتے ہیں بھائی؟ کیونکہ یہاں پر واو مدہ آ گیا. ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پر دو ساکن دو کلموں کے اندر آ رہے ہیں. اصل میں یہاں پر یہ ساکن ہے, واو ساکن ہے نا, کیونکہ پیچھے پیش ہے. تو دو ساکن جب یہاں پر جمع ہو گئے, اجتماع ساکنین علی غیر حدی ہی ہو گیا, دو کلموں کے اندر آ گئے. لیکن اس میں صورت ہمارے پاس کیا بنتی تھی؟ پہلی صورت کہ اگر پہلا والا ساکن آپ کا مدہ ہو, تو پہلا ساکن آپ کا مدہ آ گیا تو ہم اس کو گرا دیں گے. تو یہ واو مدہ بن رہا تھا, تو اس واو کو ہم نے گرا دیا, تو یہ بن گیا قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. اچھا, مشہور ایگزامپل آپ قرآن کے اندر دیکھتے ہیں, واو مدہ کی ہی ہے. آپ پڑھتے ہیں وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, یا آپ پڑھتے ہیں وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ. سورہ رحمان آپ پڑھ چکے ہوں گے, آیت نمبر 9 کے اندر ہی آتا ہے وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. یہ آیت آپ نے پڑھی ہوگی نا, تو وہ وہاں پر کیسے ہے؟ وہ ہے وَأَقِيمُوا, وَأَقِيمُوا می واپش مو, ایسے الوزن, میں پورا لکھ رہا ہوں وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ. حالانکہ آپ دیکھیں گے یہاں پر اقیمو جب آ گیا تو یہ آپ کا واو مدہ ہے, واو ساکن ہے, اور آگے آپ دیکھیں گے پھر آپ لام کو بھی دیکھتے ہیں, یہ بھی آپ کا ساکن ہے. تو جب دو ساکن دو کلموں میں جمع ہو گئے تو اس میں ہماری صورت یہ ہے کہ اگر پہلا ساکن آپ کا حرف مدہ ہے تو یہ جو واو ہے یہ آپ کا حرف مدہ ہے. جب یہ حرف مدہ ہے تو ہم اسے گرا دیں گے, تو ہم اس کو گرا دیتے ہیں, تو یہ بنتا ہے وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ. تو ہم کیا کرتے ہیں, میم کو براہ راست آپ لام کے ساتھ ملاتے ہیں. ٹھیک ہے, چلے بھائی اس مثال کو بھی آپ دیکھ لیجئے تاکہ بات سمجھنی آسان ہو. یہ ہے ہمارے پاس, میں نے ہر ایک آیت آپ کے لیے یہاں پر رکھی ہے تاکہ آپ کنفیوز نہ ہو, آپ ہر ایک ٹاپک کو بآسانی سمجھ پائیں. یہ دیکھیے سورہ رحمان کے اندر آتا ہے وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. وَأَقِيمُوا, حالانکہ یہ تھا وَأَقِيمُوا واو ساکن. آگے بھی دیکھیے جب یہاں پر دو ساکن جمع ہو گئے, اجتماع ساکنین علی غیر حدہ, یعنی پہلے کلمے کے اندر ایک ساکن, دوسرے کلمے کے اندر دوسرا ساکن آ گیا. جب ایسا ہو گیا اس میں ہماری صورت یہ ہے کہ اگر پہلا والا ساکن آپ کا مدہ ہو تو یہاں پر واو مدہ ہے, تو ہم اس واو مدہ کو گرا دیں گے. تو یہ بنے گا وَأَقِيمُوا, اس طریقے سے وَأَقِيمُوا, یعنی ہم اس میم کو براہ راست اسلام کے ساتھ ملائیں گے. یہ واو, یہ الف اور یہ الف بھی نہیں پڑھا جائے گا. تو یہ بنے گا وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. اچھا, تخسروا المیزان میں بھی دیکھیے یہاں پر بھی ہو رہا ہے تخسروا, حالانکہ یہ تھا تخسروا, لیکن ہم یہاں پر کیا پڑھتے ہیں تخسروا المیزان. اس واو کو بھی نہیں پڑھا جاتا. دیکھیں دو مثالیں اس کے اندر آ گئی وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. رُل میزان, ہم رول میزان نہیں پڑھتے, رول میزان نہیں پڑھتے بلکہ رل میزان پڑھتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس جو صورت ہے وہ موجود ہے. اسی طریقے سے یہ تو واو مدہ کی مثال ہو گئی. اسی طریقے سے اگر ہم یا مدہ کی مثال دیکھیں, یا مدہ کی مثال بالکل آسان ہے, جیسے آپ یہ پڑھ چکے ہیں بار بار, فی الارض, مشہور ایگزامپل ہے فی الارض, فی الارض. ٹھیک, اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر فایازر فی, تو یہ آپ کا یا مدہ ہے کہ نہیں, یا مدہ ہے. اس کے بعد الارض میں لام آپ کا ساکن ہے, تو دو ساکن جمع ہو رہے ہیں یہاں پر
अलग अलग कलमे में। फी अल अर्द अलग है, अल अर्द आपका इसम है, फी आपका हुरूफ जार्रा में से है। तो दो कलमों के अंदर जब साकिन जमा हो गए और हमारे पास सूरत है, अगर पहला साकिन हरफ मद्दा है तो उसको गिरा देंगे, तो पहला साकिन हरफ मद्दा या है तो इसको हम गिरा देते हैं, तो हम इसको फील अर्द नहीं पढ़ते बल्कि फिल अर्द पढ़ते हैं। सूरह बकरा खोलकर देखेंगे, व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फिल अर्द क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून। ठीक, तो हम पढ़ते हैं फिल अर्द, यानी फा को बराह रास्त लाम साकिन के साथ मिला देते हैं। ठीक है, चलिए भाई इस आय करीमा को भी आप देख लीजिए। ये है व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फिल अर्द, फिल अर्द या को नहीं पढ़ते बल्कि फा को बराह रास्त इस्लाम साकिन के साथ मिला देते हैं, फील अर्द नहीं पढ़ते। हां, अब अगर हम इस फी को पढ़ना चाहें तो इसको पूरा पढ़ा जाएगा फी वक्फ की सूरत में, वसल की सूरत में ऐसा नहीं होगा। तो ये पहला काम आपने करना है। क्या करेंगे, जब भी आप देखेंगे इज्तिमाए साकिनैन अला गैरि हद्दिही हो रहा है, दो साकिन अलग अलग कलमों में आ रहे हैं, लेकिन उसमें सूरत ये होगी कि अगर पहला वाला साकिन आपका मद्दा होगा, अलिफ मद्दा हो, वाव मद्दा हो या मद्दा हो, तो उसको आपने गिरा देना है, जैसे मैंने आपको तीनों मिसालें यहां पर दे दी। क्लियर बात, बहुत अच्छा। चलिए ये तो पहला काम आपने कर दिया, लेकिन सूरत हमारे पास क्या है, दो साकिन दो कलमों में हो, दोनों साकिन न वक्फ में बाकी रहते हैं न वसल में बाकी रहते हैं, तो पहली सूरत उसके अंदर हमारी ये आ गई। ठीक है, चलिए अब मैं इसको मिटा देता हूं। अब हम यहां पर दूसरा काम लिखेंगे जो हमने करना है। दूसरा काम जो हमने करना है वो ये है कि अगर पहला साकिन हरफ मद्दा नहीं है, इसमें क्या था, पहला साकिन हरफ मद्दा था तो गिरा देते थे, लेकिन अब अगर पहला साकिन हरफ मद्दा नहीं है तो क्या करेंगे, तो उसे जेर देकर पढ़ेंगे। तो हम यहां पर लिखेंगे अगर पहला साकिन हरफ मद्दा नहीं है तो उसे जेर देकर, ठीक है, जबर नहीं, जेर देकर, जेर देकर पढ़ेंगे। ठीक है इंशाअल्लाह। अब देख लीजिए, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। हम जब देखेंगे कि दो साकिन दो कलमों में आ रहे हैं, दो कलमों में आ रहे हैं, और अगर पहला वाला साकिन मद्दा है तो उसको आपने गिरा देना है, वो पहली सूरत हमारी आ गई। लेकिन अब अगर आपका पहला साकिन हरफ मद्दा नहीं है तो उस सूरत में क्या करेंगे। अब जो हमारे पास बरसगीर के अंदर, इंडिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर या बांग्लादेश के अंदर जो मुसहफ हमारे पास है, कुरान पाक हमारे पास है, जो किताब है, मुक़द्दस किताब हमारे पास है, उसमें हमारी आसानी के लिए जबर जेर तमाम चीजें दे दी गई है। लेकिन अब कुछ मुसहफ ऐसे होंगे जिनमें वो चीजें आपको नहीं मिलेंगी, लेकिन जब आपने ये कायदा हमारी चैनल से पढ़ा होगा, देखा होगा, तो इंशाअल्लाह आप गड़बड़ नहीं करेंगे, उसको आप एज इट इज अच्छे तरीके से पढ़ पाएंगे। जैसे कुरान में एक जगह आता है सूरह अनआम के अंदर, एक मिसाल मैं आपको दूंगा, आपको इंशाल्लाह ये बात समझ में आ जाएगी। जैसे हमारे पास है वलक़द इस्तुहज़िअ, क्या है, वलक़द, वलक़द इस्तुहज़िअ, इस्तुहज़िअ। अच्छा देखिए, मैंने यहां पर वलक़द के दाल के ऊपर सुकून लगाया ना, लेकिन कुरान में आप देखेंगे वहां पर आपको सुकून नहीं मिलेगा, वहां पर आपको जेर मिलेगी। मैंने इस तुहजिया के इस हमजा के नीचे जेर लगाई ना, कुरान में आपको ये खाली मिलेगा, जेर नहीं मिलेगा। ये मैं आपको समझाने के लिए यहां पर लिख रहा हूं। असल में ऐसे है, ये असल में वलक़द लिखा जाता है दाल साकिन के साथ, असल में इस तुहजिया लिखा जाता है जेर के साथ। लेकिन कुरान में क्या है, कुरान में जब आप देखेंगे ना, कुरान में आपको ये जेर भी नहीं मिलेगी और ये सुकून भी नहीं मिलेगा, ये आपको सिंपल मिलेगा ऐसे, वलक़द इस्तुहज़िअ, ऐसे मिलेगा। लेकिन जब आपने ये रूल पढ़ा होगा, आप सबसे पहले क्या देखेंगे, आप सबसे पहले देखेंगे दो साकिन दो कलमों में आ रहे हैं। हालांकि वलक़द जो है ना, ये आपका सुकून के साथ होता है। अगर आपने अरबी ग्रामर के अंदर कद और लक़द का टॉपिक पढ़ा होगा, वो लक़द आपका दाल साकिन के साथ ही होता है, वो किसी जबर जेर पेश के साथ नहीं लिखा जाता। लक़द, कद और लक़द के माना क्या है, बेशक के हैं। लक़द खलक़नल इंसान, लक़द खलक़नल इंसान, तो लक़द खलक़नल इंसान, तो लक़द आप कैसे पढ़ते हैं, दाल साकिन के साथ पढ़ते हैं, कोई हरकत नहीं लगाते। लेकिन
جب آپ یہ قاعدہ دیکھیں گے کہ بھائی دو ساکن جمع ہو رہے ہیں الگ الگ کلموں میں، الگ الگ کلموں میں، تو لقد کے اندر پہلا ساکن آ گیا اور استہزیہ کے اندر دوسرا ساکن آ گیا، تو اب ہوگا کیا؟ اس میں دو کام کرنے ہیں۔ پہلا کام، اگر پہلا ساکن حرف مدہ ہے تو گرا دیں گے، تو دال آپ کا حرف مدہ نہیں ہے تو گرائیں گے کیا بھائی؟ تو یہ نمبر تو گیا۔ دوسرا کام کریں گے، اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہیں ہے تو اسے زیر دیں گے، زیر دے کر پڑھیں گے۔ تو ہم نے دیکھا کہ یہاں پر جو پہلا والا ساکن ہے وہ آپ کا مدہ نہیں ہے، جب حرف مدہ نہیں ہے تو کیا کریں گے؟ زیر دے کر پڑھیں گے۔ تو ہم یہاں پر اس دال ساکن کو دال زیر میں کنورٹ کریں گے۔ تو قرآن نے اسی طریقے سے اس کو بیان کیا، قرآن لکھا وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ، وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ۔ اب یہاں پر یہ جو حمزہ ہے یہ حمزۃ الوصل ہے، یعنی یہ جو الف خالی ہے یہ حمزۃ الوصل ہے، تو یہ پڑھا جائے گا وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ۔ لیکن اگر خالی اس لفظ کو پڑھیں گے تو زیر دے کر پڑھیں گے اسْتُهْزِئَ، ٹھیک ہے؟ اور اگر اس کو پڑھیں گے تو وَلَقَدْ پڑھیں گے، لیکن جب ملائیں گے وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ تو اس کے نیچے زیر لگانی ہے۔ کیوں لگانی ہے؟ کیونکہ جب آپ نے یہ رول جانا ہوگا کہ اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہیں ہے تو آپ اس کو اس طریقے سے زیر دے کر پڑھیں گے۔ سورہ انعام کھول کر دیکھیں گے، شروع میں ہی ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ ٹھیک ہے، چلے بھائی اس مثال کو دکھا دیتا ہوں تو یہ ٹاپک انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ ٹھیک ہے، جیسے ہمارے پاس یہ آیہ کریمہ ہے، ہاں یہ دیکھیں، دھیان رکھے گا کیا ہے بھائی؟ میں نے کہا تھا نا کہ قرآن نے آپ کو وہیں سے حرکات دی ہیں، حالانکہ لقد جو ہے زیر کے ساتھ نہیں ہوتا، لقد کا دال آپ کو سکون کے ساتھ ملتا ہے، لیکن قرآن نے زیر کیوں دی ہے؟ آپ کی آسانی کے لیے، تاکہ آپ جب اس کو پڑھیں تو آپ اس کو ملائیں۔ لیکن اب اگر آپ سے سوال ہوگا بھائی مجھے بتاؤ لقد تو دال ساکن ہے اصل میں، اس کے نیچے زیر کیوں آئی؟ آپ کا اسٹوڈنٹ آپ سے سوال کرے گا، اگر آپ نے یہ کلاس نہیں پڑھی ہوگی آپ کا اسٹوڈنٹ آپ سے سوال کرے گا، جب آپ انشاءاللہ پڑھائیں گے، کسی کو تجوید پڑھائیں گے، قرآن پڑھائیں گے، سوال ہوگا کہ بھائی عربی کے اندر تو لقد دال ساکن ہے تو آپ اس کے نیچے زیر کیوں لگا رہے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو آپ کے پاس جواب نہیں ہوگا۔ جواب تبھی ہوگا جب آپ نے ہماری آج کی یہ ویڈیو دیکھی ہوگی کہ اجتماع ساکنین ہو رہا تھا، دو کلموں کے اندر دو ساکن جمع ہو رہے تھے۔ اس میں اب صورت یہ تھی کہ اگر پہلا والا ساکن حرف مدہ ہو تو اس کو گرا دیتے ہیں، حرف مدہ نہ ہو تو اس کو زیر دے کر پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر دال آپ کا حرف مدہ نہیں ہے تو اس کو زیر دے کر پڑھا گیا اور اس کے ساتھ ملا دیا گیا، تو یہ بن گیا وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے یہ آپ کو یہی لفظ آپ دیکھیں گے سورہ رعد کی آیت نمبر 32 کے اندر بھی ملتا ہے، اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 41 کے اندر بھی آپ کو سیم آیت ملتی ہے، یہی والی سورہ انبیاء کے اندر آپ کو سیم یہی ملے گی ایز اٹ از، وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ۔ یہ آپ کو سورہ انبیاء کی آیت نمبر 41 کے اندر ملے گا۔ سورہ رعد کے اندر بھی آپ کو ملتا ہے، جیسے وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، قبلک تک تو سیم ملے گا سورہ رعد کے اندر، پھر آگے الگ الفاظ آ رہے ہیں فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ۔ کلیئر ہوگی بات؟ تو وہ مثال بھی آپ انشاءاللہ قرآن سے دیکھ لیجئے گا، وہ بھی آپ کو مل جائے گی، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ چلے وہ مثال تو ہمارے پاس نہیں ہے، بہرحال آپ سورہ رعد کی آیت نمبر 30 کیا بتایا تھا میں نے 32 اس کے اندر انشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک اور لفظ آتا ہے انذر الناس، انذر الناس، اس میں را کے نیچے آپ زیر دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ چلے وہ مثال میں اب آپ کو دینے لگا ہوں، دیکھیں میں یہاں پر پہلے اس کو لکھ دیتا ہوں، بات سمجھنا آسان ہوگا۔ ہمارے پاس ہے انذر انذر الناس، اس طریقے سے اگر ہم انذر کو لکھیں گے نا تو ہم انذر کو کیسے لکھیں گے بھائی؟ ہم اس کو ایسے لکھیں گے را ساکن الگ سے انذر۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے شروع میں آپ دیکھیں گے ان بھی آ رہا ہے، الی رجل منہم ان انذر ایسے آ رہا ہے آیت کے اندر، لیکن ہم اگر اس کو ایسے پڑھیں گے تو انذر پڑھیں گے ایسے، ٹھیک ہے۔
اور آگے ہم اس کو کیا کریں گے، جب دو ساکن جمع ہو گئے اور یہاں پر بھی ایک اس کے اندر ساکن ہے، نون ساکن اور را ساکن، تو ہم نے دیکھا کہ پہلا ساکن آپ کا حرف مدہ نہیں ہے. جب حرف مدہ نہیں ہے تو اس کو زیر لگا کر پڑھا جائے گا، تو یہ بنے گا انذر الناس، تو اس میں را کے نیچے زیر آئے گی. سورہ یونس کے اندر آیا ہے آیت نمبر 2 کے اندر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم. تو اس طریقے سے آپ قرآن کے اندر یہ دیکھ سکتے ہیں. ہمارے پاس آیہ کریمہ موجود ہوگی، اس کو انشاءاللہ آپ دیکھ لیجئے گا. ٹھیک ہے، جیسے ہاں یہ ہے ہمارے پاس، دھیان رکھیے کیا ہے، غور کیجئے بھائی. دیکھیں، اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم ان انذر الناس، انذر، لیکن ہم نے کیا کیا، انذر الناس وبشر الذین آمنوا، تو اس کے نیچے زیر لگا دی. کیوں؟ کیونکہ را ساکن تھا اور یہ آپ کا مدہ بھی نہیں تھا، تو ہم نے یہاں پر اس کے نیچے زیر لگا دی. اکان للناس عجبا ان اوحینا الى رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر مبین. ٹھیک ہے جی، تو اس طریقے سے آپ مزید مثالیں جو ہے قرآن کے اندر دے سکتے ہیں. اور ایسی آپ دیکھیں گے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 44 کے اندر بھی آتا ہے، شروع میں ہی آتا ہے وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ نُجِبْ دَعْوَتَكَ. مزید پھر آپ آگے پڑھیں گے وَأَنذِرِ النَّاسَ شروع میں ہی آتا ہے وہاں پر، تو اس میں بھی وَأَنذِرِ النَّاسَ ہی آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے مشہور ایگزامپل میں آپ کو دینے لگا ہوں، جیسے لم یکن الذین آپ پڑھتے ہیں نا سورہ بینہ کی پہلی آیت، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب. ٹھیک، اس میں بھی آپ دیکھیں گے وہاں پر آپ کو کیا ملتا ہے. چلیے میں آپ کو ڈائریکٹلی وہ آیت دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ انشاءاللہ اس کو سمجھ لیں. یہ دیکھیں ہمارے پاس سورہ بینہ کی آیت نمبر 1 ہے، اس میں آپ دیکھیں گے لم یکن الذین کفروا، لم آ گیا، یہ کیا کرتا ہے، عربی گرامر میں آپ نے پڑھا ہوگا لم، لام امر وغیرہ وغیرہ، یہ کیا کرتے ہیں، اصل میں یہ تھا لم یکن، کیا تھا، لم یکن تھا. تو جب لم یکن ہے، دو ساکن جمع ہو گئے کہ نہیں ہو گئے، کیسے ہو گئے، کیونکہ لام مشدد جو ہے اس کے اندر ایک ساکن ہے، ایک اپنا زبر والا ہے. تو دو ساکن دو کلموں کے اندر جمع ہو گئے، تو اس میں آپ دو کام کریں گے. پہلا کام یہ کریں گے کہ اگر پہلا والا ساکن آپ کا مدہ ہے تو اس کو گرا دیں گے. اس کو ہم نہیں گرا سکتے، کیوں؟ کیا ہم اس کو پڑھیں گے لم یکن الذین، لم یکن الذین نہیں پڑھ سکتے. کیوں ہم اس کو نہیں گرا سکتے؟ کیونکہ نون زیر یہاں پر آپ کا مدہ نہیں ہے. جب مدہ نہیں ہے تو دوسرا کام کیا کریں گے، اس کو زیر دے کر پڑھا جائے گا. تو ہم کیا کریں گے، لم یکن الذین کفروا، اسی وجہ سے ہم یہاں پر لم یکن کے نون کے نیچے زیر دے کر اس کو پڑھتے ہیں. اور قرآن نے آپ کو یہ وہیں سے دیا ہے، آپ کو پھر محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جب آپ کو پوچھا جائے بھائی ایسا کیوں ہے، زیر کیوں آئی ہے، اس کو زیر دے کر کیوں پڑھا جاتا ہے، تو تجوید کا رول آپ کے پاس موجود ہوگا. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے ایک اور لفظ آپ کو ملے گا یذکر اسم، یعنی یذکر اسم، ملانے کی صورت میں یذکر اسم پڑھا جائے گا، لیکن الگ پڑھیں گے یذکر اسم. ٹھیک ہے، چلے بھائی وہ آیت بھی میں آپ کو ڈائریکٹلی دکھا دیتا ہوں، اس کو سمجھ لیجئے گا. جیسے ہمارے پاس وہ آیہ کریمہ موجود ہے، یہ دیکھیں، دھیان رکھیں بھائی، کیا ہے، وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ، يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ، اصل میں یہاں پر ہے یذکر. یہ یذکر کیوں ہے بھائی، آپ سوال بھی کر سکتے ہیں نا، یذکر کیوں ہے، اگر زیر دی ہے قرآن نے تو آپ اس کو ساکن کیوں کر رہے ہیں. آپ جب عربی گرامر پڑھیں گے نا تو آپ عربی گرامر میں اس لم کا عمل بھی پڑھیں گے کہ جب لم آتا ہے یہ کیا کرتا ہے اپنے بعد والے کو، کیا اس کو ساکن کر دیتا ہے، اس کو مفتوح کر دیتا ہے، منصوب کر دیتا ہے یا مجرور کر دیتا ہے، یہ میں ابھی نہیں بتانے والا.
اور یہ میں نے پڑھایا بھی ہے الحمدللہ. اگر آپ میری عربی گرامر سیریز دیکھ چکے ہیں تو آپ کو یہ بات معلوم ہوگی. لیکن اتنا تو ہنٹ میں نے آپ کو دے دیا کہ لم پیچھے آیا ہے تو میں کیا کر رہا ہوں. تو اصل میں جب یہ تھا یذکر تو دو ساکن جمع ہو گئے, اس ایک کلمے کے اندر ساکن آ گیا اور دوسرے کلمے کے اندر ساکن آ گیا. اصل میں یہ تھا یذکر اسم, یہاں پر زیر کے ساتھ پڑھا جائے گا اگر الگ پڑھیں گے. لیکن یہ حمزۃ الوصل ہے, جب آپ اس کو ملاتے ہیں وصل کی صورت میں تو یہ نہیں پڑھا جاتا, تو یہ بن جاتا ہے یذکر اسم. لیکن جب ملاتے ہیں نا تو یہ بنتا ہے یذکر اسم, یعنی اس را کے نیچے زیر لگاتے ہیں. کیوں لگاتے ہیں؟ کیونکہ دو ساکن جمع ہو گئے. پہلا ساکن آپ کا غیر مدہ ہے, حروف مدہ میں سے نہیں ہے, تو جب مدہ میں سے نہیں ہے تو زیر دے کر اس کو پڑھا جائے گا. رول ہمارے پاس موجود ہے, ٹھیک ہے. تو سورہ انعام کی آیت نمبر 121 ہے یہ, وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ. تو آپ پڑھتے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ. کلیئر ہوگی بات؟ تو اس طریقے سے آپ اس کے نیچے زیر لگاتے ہیں. البتہ 4 مثالیں اس قاعدے سے مستثنا ہیں, کیونکہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ ایکسیپشنز آپ کو ہر جگہ ملیں گی, ایکسیپشنز کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. لیکن وہ جو 4 مثالیں ہیں انشاءاللہ وہ ہم نیکسٹ والی کلاس میں بیان کریں گے, کیونکہ ٹائم بہت ہو چکا ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی. لیکن وہ جو 4 مثالیں میں آپ کو دوں گا نا, کیونکہ آپ نے قاعدہ یہی یاد رکھنا ہے. قاعدہ کیا ہے کہ اگر پہلا ساکن حرف مدہ نہیں ہے تو اس کو زیر دے کر پڑھیں گے, یہ قاعدہ آپ کا چلے گا. لیکن 4 مثالیں اس قاعدے سے مستثنا ہیں. یعنی قاعدہ تو یہی والا ہوگا, قاعدہ یہی والا ہوگا, لیکن اس میں ہوگا کیا, اس میں 2 مثالوں میں پیش دیا جائے گا اور 2 مثالوں میں زبر دیا جائے گا. حالانکہ زیر ہی دے کر پڑھا جاتا ہے, لیکن اس میں کچھ چیزیں ایسی آپ کو سمجھنی ہے جس میں 2 مثالوں کے اندر پیش دیا جائے گا, 2 مثالوں کے اندر زبر دیا جائے گا. اور وہ رولز میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا, وہ 4 رولز ہیں. اور پھر انشاءاللہ جو ہم نے شروع میں یہ آپ کو بتایا, یہ جو الف لام میم اللہ لا الہ الا ہو, یعنی یہ جو سورہ آل عمران کی پہلی آیہ کریمہ ہے, اس کے میم کے اوپر یہاں پر زبر آپ نے دیکھا ہوگا, اپنے قرآن کے اندر کھول کر دیکھ لیجئے گا. لیکن اس کو جب آپ پڑھتے ہیں نا وصل کی صورت میں, اس زبر کو بھی پڑھنا ہوتا ہے. حالانکہ ہم سورہ بقرہ جب پڑھتے ہیں نا تو ہم کیا پڑھتے ہیں, الف لام میم ذالک الکتاب, لیکن یہاں پر ایسا نہیں ہوتا. ہم ایسے نہیں پڑھیں گے الف لام میم اللہ لا الہ, اس طریقے سے نہیں پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر وقف کریں گے. لیکن وصل کی صورت میں اس میں کیا رول ہے وہ انشاءاللہ آپ کو جاننا پڑے گا. آج کے لیے اتنا ہی. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس پورے طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس ویڈیو کو لازماً شیئر کر لیجئے گا. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں, سلامت رہیں, امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.